अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूं राव कामरान। इस मुल्क का जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ था गुज़श्ता कुछ दिनों से, आखिरकार वो हल होता हुआ नज़र आ रहा है, बल्कि तकरीबन हल हो चुका है। समरी जो है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ की तैनाती की, वो जो है आखिरकार प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंच चुकी है। और उस हवाले से अगले 48 घंटे जो हैं वो बहुत अहम है। प्रोसेस क्या होगा ये भी हम आपको बताएंगे। पहले हम गुज़श्ता रोज़ की जो हलचल होती रही है उस पर बात करेंगे। गुज़श्ता रात कुछ अजीब सा अफवाहों का बाज़ार जो है वो गर्म रहा। मुसलसल ऐसा होता रहा कि सबसे पहले तो जियो ने एक ख़बर ब्रेक की, वजारत दिफा के ज़राए के हवाले से अंसार अब्बासी साहब की वो ख़बर थी। उसमें उन्होंने ये बताया अपनी न्यूज़ में कि जो समरी है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंच चुकी है। ये ख़बर ब्रेक हो गई, तकरीबन बाकी चैनल्स ने भी इसको कैरी कर लिया। तब अचानक जो हुकूमत की तरफ से इस खबर की तरदीद सामने आ गई। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने ये बयान जारी किया कि समरी अभी तक नहीं पहुंची, जैसे ही पहुंचेगी बता दी जाएगी। फिर ख्वाजा आसिफ साहब का भी इस पर बयान आया कि जी प्राइम मिनिस्टर हाउस में अभी तक ताहाल आर्मी चीफ की तैनाती की समरी नहीं पहुंची। सूरत हाल नॉर्मली चल रही थी, मगर जब ये खबर आती है अंसार अब्बासी की और उसके बाद जो हुकूमती रहनुमा हैं उनकी तरदीद आती है, तो उससे कोई एक हलचल सी मच गई। रात को तकरीबन 11 से 12 के दरमियान मुख्तलिफ क़यासराइयाँ शुरू हो गई। जो सोशल मीडिया है वहाँ पे अफवाहों का एक बहुत बाज़ार गर्म हो गया। मुख्तलिफ इतलात, ये वो, ये हो गया, वो हो गया, ऐसा होगा, नहीं होगा, डिस्कशन शुरू हो गई, ट्रेंड्स बनने शुरू हो गए जो आजकल हमारे यहाँ चल रहा है सियासत का स्टाइल, उसके मुताबिक। तो आखिरकार हुआ क्या कि उसके बाद ISPR को ट्वीट करना पड़ा। उस ट्वीट में ISPR ने कैटेगोरिकली बताया कि जो अहम तैनातियों की जो समरी है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंचा दी गई है, वजारत दिफा को भिजवा दी गई है। और उसमें 6 सीनियर मोस्ट जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं पाकिस्तान आर्मी के इस टाइम, उनके नाम मौजूद हैं। ये मुख्तसर सा ट्वीट था उनका। जाहिर है उसके बाद ये अफवाहें दम तोड़ने लगीं कि कौन है समरी में, क्या होगा, क्या नहीं होगा, किसकी क्या मर्जी है। इसी बैकग्राउंड की जो बात थी वो मज़ीद आपको बताता चलूँ कि एक रोज़ पहले भी मुख्तलिफ जो नून लीग के रहनुमा हैं उनकी तरफ से अजीब अजीब बयानात आने शुरू हो गए। यानी कि मुझे मेरी समझ से बाहर है कि ख़ुद हुकूमत में और ख़ुद अजीब से बयानात दे के अफवाहों को ये बढ़ाते हैं, जो भी करते हैं। पता नहीं इनकी क्या टेक्निक्स हैं, जबकि हमारे जो सोर्सेज हैं वो ये कहते हैं कि जिन रहनुमाओं ने भी ये बयानात दिए थे एक्चुअली उन्हें इस सारी सूरत हाल की खबर ही नहीं थी। उनको इस तमाम तर प्रोसेस के बारे में इल्म ही नहीं था, क्योंकि ये तमाम तर प्रोसेस जो नून लीग जो मुशावरत कर रही है नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के अलावा, उसमें टोटल 2 या 3 रहनुमा शामिल होंगे जिनको असल सूरत हाल का पता है। तो ये तमाम तर बयानात समरी डिले होने की वजह से घबराहट में दिए गए। एक ऐसा बयान भी राना सनाउल्लाह साहब ने दाग दिया कि समरी ना भी आई तो हम तैनाती कर देंगे, वज़ीर आज़म का इख्तियार है। ठीक है, उनका इख्तियार होगा, लेकिन इसके लिए आईनी प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। तो हमारे जो सोर्सेज हैं उनका यही कहना है कि इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं थी, समरी डिले रूटीन मैटर था। कुछ 18 से पहले भी समरी आ सकती थी, मगर कुछ जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं उनकी रिटायरमेंट का टाइम आया हुआ था, तो वेट किया गया। 18 के बाद समरी मूव होनी थी, तो समरी 22 को, बल्कि 23 को ISPR ने, क्योंकि 12 बजे के बाद ट्वीट की, होपफुली 22 को ही पहुंच गई थी। लेकिन अगर हम ISPR की उसको भी देखें तो तब भी ये कन्फर्म होता है कि 23 तारीख को समरी पहुंच गई है। अब आगे क्या होगा, आगे होना ये 48 घंटे अहम है, वो वाले नहीं जिस तरह शेख साहब कहते हैं। शेख साहब तो हमेशा पिछले 8 माह से कह रहे हैं कि अगले 48 घंटे, अगला 1 हफ्ता, अगला 1 माह बहुत अहम है, पता नहीं क्या तबाही आ जाएगी, सियासी भूचाल हो जाएगा, ये वो 48 घंटे के अहम होने की बात नहीं मैं कर रहा। अब रूटीन प्रोसेस शुरू हो गया। आज भी सारा दिन जो है अहम मुलाकातें वज़ीर आज़म के साथ वज़ीर दफ़ा ने भी की, ख्वाजा आसिफ ने भी की, और दीगर जो अहम शख्सियात हैं उन्होंने भी की। समरी के हवाले से मुशावरत का सिलसिला जारी है। ज़ाहिर सी बात है समरी PM के पास पहुंची है, शहबाज शरीफ PM है, तो वो अपना भी तो थोड़ा सा वैल्यू दिखाएंगे ना, कि मीटिंग्स हो रही हैं, आनियाँ जानियाँ सब कुछ चल रहा है। बहरहाल इत्तेहादी जमातों के जो इजलास है वो भी आज शाम को तलब कर लिया गया है, जिसके बाद कैबिनेट मीटिंग जो है वो भी कल कॉल कर ली गई है, जिसमें एक फार्मली मंजूरी दी जाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर और बहुत से मसले मसाइल इसमें शामिल हैं। कैबिनेट की मंजूरी भी होनी चाहिए। तो होगा क्या, हमारी इतलात हैं कि कल तक होपफुली ये समरी प्राइम मिनिस्टर हाउस से प्रेसिडेंट हाउस मूव हो जाएगी और इसमें वज़ीर आज़म साहब आर्डर कर देंगे। रूटीन प्रोसेस है। प्रोसेस में आपको बता देता हूँ, 6 नाम पहुँचे हैं वज़ीर आज़म के पास। वज़ीर आज़म किसी भी 2 नामों की
جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کریں گے، یعنی کہ سمری کے ذریعے وہ منظوری دیں گے کہ ان 2 کو 4 سٹار جنرل کے لیول پہ ترقی دی جاتی ہے۔ اس کے بعد اگلا سٹیپ ہوگا کہ ان کو جوائنٹ چیف لگایا جائے اور ان کو آرمی چیف لگایا جائے۔ یہ سمری تیار کر کے جو ہے توثیق کے لیے ایک رسمی منظوری کے لیے پریزیڈنٹ ہاؤس بھجوا دی جائے گی۔ سورسز نے یہی کہا ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پریزیڈنٹ سے بھی سیاسی رہنماؤں کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں، حکومتی ہوں اتحادی ہوں، ان کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں، تو کوئی رکاوٹ نہیں پیدا کی جائے گی۔ تو یہ بھونچال امید ہے کہ کل جمعرات کی شام تک یا جمعے تک یہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ پرائم منسٹر نے ترکی کے دورے پہ بھی جانا ہے، تو جانے سے پہلے یہ سارا پروسیس کمپلیٹ کر جائیں گے۔ تو یہ جو ایک پچھلے تقریباً لمبے عرصے سے ایک یہ موضوع بحث بنا ہوا تھا آرمی چیف کی تعیناتی، وہ اب ایشو ختم ہو گیا۔ ملک کے دیگر مسائل کی طرف شاید ارباب اختیار جو ہیں وہ ان کی توجہ چلی جائے، کیونکہ بہرحال اس بحث میں زیادہ تر رول ہمارے تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کا بھی تھا۔ اس معاملے میں آصف زرداری کی بھی انٹری ہوئی تھی، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آصف زرداری جو ہیں سڈنلی شہباز شریف کی طبیعت پوچھنے، آفیشیل پریس ریلیز کے مطابق ان کا حال چال خیریت دریافت کرنے پہنچ کے، حالانکہ آصف زرداری خود بیمار ہیں اور وہ سیریسلی بیمار ہیں، جو یہ عدالتوں میں درخواستیں جمع کروائی جاتی ہیں ان کی طرح نہیں، وہ واقعی بیمار ہے۔ تو اس صورتحال میں آصف زرداری کا اٹھ کے پرائم منسٹر ہاؤس جانے کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد واضح تھا کہ اتحادیوں کی طرف سے، خاص طور پر آصف علی زرداری کی طرف سے یہ پیغام دیا گیا اس ایکٹ کے ذریعے کہ وہ پرائم منسٹر کے پیچھے کھڑے ہیں، حکومت کے پیچھے کھڑے ہیں، اور ہر صورت میں کھڑے ہیں، کیونکہ باہر آپ جانتے ہیں کہ اس حکومت کی جس طریقے سے یہ برسر اقتدار آئی عدم اعتماد کے ذریعے، ان تمام چیزوں میں آصف علی زرداری کا ایک بہت اہم رول تھا۔ تو آصف علی زرداری نے اپنا تمام وزن جو ہے وہ پرائم منسٹر کے پلڑے میں ڈال کے باقاعدہ ایک خود جا کے ایک میسج بھی دے دیا، اگر کسی کو ابہام بھی ہو تو وہ بھی ختم ہو جائے کہ پرائم منسٹر اور اتحادی ایک ساتھ ہیں، فیصلے پرائم منسٹر ہی کریں گے، اور وہ تمام تر اتحادی جو ہیں سمیت آصف علی زرداری وہ ان کی بیک پہ کھڑے ہوں گے۔ اب دوسری بات ہے، کل ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، برطانوی جو سفیر ہیں وہ ملے ہیں عمران خان سے، یہ چیزیں بھی جاری ہوئی، ان کی ویڈیو بھی جاری ہوئی ہے، مختلف چیزیں اور بھی سامنے آئی ہیں۔ اندر کی خبر یہ ہے کہ وہ میسج لے کے گئے تھے عمران خان صاحب کے پاس کہ جی انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم نے یکم کو میچ کھیلنا ہے راولپنڈی میں، اور آپ 26 کو وہاں پہ اپنا تحریک لے کے جا رہے ہیں، جلسہ کریں گے، دھرنا کریں گے۔ تو جو سورسز ہیں ہمارے پی ٹی آئی کے، انہوں نے یہ کنفرم کیا ہے کہ عمران خان نے برطانوی سفیر کو یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ میچ متاثر نہیں ہوگا۔ اب یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، میچ متاثر نہیں ہوگا۔ میچ متاثر نہیں ہوگا تو ہوگا کیا؟ 26 کو عمران خان پہنچیں گے، 1 دن 2 دن، یکم کو میچ ہے، تو یہ تمام تر اس کا واضح طور پر یہ مطلب ہے، ہمارا انالیسز ہے کہ یہ جو 26 والا دھرنا ہے، جیسا ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، یہ کوئی لمبا نہیں چلے گا، یہ کچھ دنوں کی فیس سیونگ ہے، تب تک آرمی چیف کی تقرری ہو چکی ہوگی۔ تو عمران خان کی جو حقیقی آزادی کی تحریک تھی، اس کا جو یہ والا فیز ہے، تقریباً تمام تر مطالبات سے پیچھے ہٹنے کے بعد یہ زیادہ سے زیادہ یکم تک چلے گا۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، عمران خان صاحب نے یقین دہانی کروائی ہے، اور عمران خان صاحب ہمیں امید ہے کہ اس یقین دہانی سے نہیں مکریں گے، کیونکہ برطانیہ بہت اہم ملک ہے، اور عمران خان صاحب کی فیملی بھی، آپ جو ان کی ایکس وائف ہیں وہ بھی وہاں پہ رہتی ہیں، بچے بھی وہاں پہ رہتے ہیں، تو عمران خان یہاں پر لوگوں کو، سیاسی جماعتوں کو یو ٹرن لے کے دکھا سکتے ہیں۔ تو ہوپ فلی عمران خان برطانیہ کو یہ یو ٹرن نہیں دکھائیں گے، اور میچ اچھے طریقے سے ہوگا، اور ہونا بھی چاہیے۔ تو عمران خان کی تحریک بھی اس میچ سے پہلے ختم ہو جائے گی۔ یہ اہم خبر تھی۔ اب اس خبر کو آپ نوٹ کر لیں کہ عمران خان یکم سے پہلے اپنا یہ سارا معاملہ سمیٹ کر اگلے مارکے کے لیے تیار ہونے کے لیے پھر ریسٹ پہ چلے جائیں گے۔ سورسز یہی بتا رہے ہیں کہ بنی گلہ نہیں جائیں گے، یا لاہور ہی رہیں گے، یا پشاور شفٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ تھیں آج کی جو اہم ترین چیزیں تھیں جن کے اوپر ہم نے ڈسکس کیا۔ مزید جو خبریں آتی رہیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔